आबिद ज़ुबैरी साहब माहिर कानून हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद साहब, आप इस नामजदगी को कैसे देख रहे हैं? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हम लोगों का बुकला बरादरी का एक मुत्तफ़क़ा फैसला है कि ये जो आइनी तरमीम हुई है ये गैर आइनी है, और जिस तरह से कराई गई और एक हाउस मुकम्मल नहीं था और ज़ोर ज़बरदस्ती से और 63A के फैसले का रिव्यू करके जिस तरह से वोट हासिल करके ये तरमीम कराई गई, इसको एक तरह से शबखून मारा गया है जुडिशरी की आज़ादी पे। क्योंकि देखिए, अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस जो होते हैं वो सबसे क्रूशल पार्ट होता है आज़ादी अदलिया के लिए। वो इन्होंने पार्लियामेंट्री कमेटी बना दी जो चीफ जस्टिस सुनेगी, और फिर जुडिशल कमीशन होगा जो जजेस अपॉइंट करेगा, जिसके अंदर अक्सरियत अब पार्लियामेंटेरियंस की होगी या उनके अपॉइंटेड लोगों की या उनके हुकूमत की एहलकारों की। तो इससे बहुत नुकसान हुआ है हमारी अदलिया का, मेरे ख्याल से अदलिया की आज़ादी। और आज देखें दुनिया के अखबार ICJ सब ने और मुल्क के मुख्तलिफ बार्स ने सब ने रिजेक्ट की थी इस आइनी तरमीम को। तो जो भी ये हुआ है ये तो सही नहीं हुआ है अदलिया के साथ, क्योंकि उन्होंने अदलिया को टोटली ताबे कर लिया। एक तरीका कहा था कि सीनियर मोस्ट जज जो होगा वो चीफ जस्टिस होगा। जस्टिस याया जो थे वो वैसे भी चीफ जस्टिस हो जाते अपने टर्न पे, लेकिन नेचुरली वो दो इंडिपेंडेंट जजेस को नहीं चाहते थे। जैसे याया भी वैसे इंडिपेंडेंट जज है, लेकिन देखिए सीनियरिटी प्रिंसिपल एक बड़ी जिद्दोजहद के बाद हुआ था और 18वीं तरमीम में उसको आइन का हिस्सा बनाया गया था कि सीनियर मोस्ट जज होगा, ताकि कंट्रोवर्सी नहीं आए, पिक एंड चूज ना, अपनी मर्जी के चीफ जस्टिस या जजेस ना लगाए जाएं। लेकिन नेचुरली हुकूमत ने ये इस तरह से शपून मार के जोर जबरदस्ती से तरमीम करा ली है, जिसको वकला बरादरी तो वैसे भी चैलेंज कर रही है इसको। जी, आपका ये जो चैलेंज कर रहे हैं आबिद साहब, इस हवाले से रोशनी डालिएगा कि ये चैलेंज करना, इसमें क्या कानूनी पेचीदगियाँ होंगी, क्या हो सकता है कि इस तरह कोई रिवर्स भी हो जाए इन तमाम तर चीज़ों में? आपको लगता है कि पॉजिटिव रिस्पांस होगा? देखिए, इस पे वकला मुत्तहद हैं कि जी आइनी तरमीम, इस तरह की आइनी तरमीम जिससे एक को इक्वल जो डिपार्टमेंट था अंदर कॉन्स्टिट्यूशन अदलिया को, उसका इस तरह से पार्लियामान उसकी अंदर तरमीम करके अपने ताबे नहीं कर सकती, क्योंकि उसकी इंडिपेंडेंस उसको आइन खुद गारंटी करता है कि आपकी अदलिया आज़ाद होगी इस एग्जीक्यूटिव या पार्लियामानी कंट्रोल से और इस तरह से। तो अब ये देखना होगा कि अब ये चैलेंज होगा, अब देखते हैं वो जब केस तक चलेगा तो उससे पता लगेगा कि क्या होगा। लेकिन इंशाअल्लाह पूरी कोशिश है कि इसको आइन तरमीम को वापस होना चाहिए इस हद तक कि जिससे अदलिया की आज़ादी पे ज़र्ब लगी है। आबिद ज़ुबैरी साहब, अभी थोड़ी देर पहले शहजाद शौकत साहब हमारे साथ मौजूद थे। उन्होंने पूरा करियर बताया जस्टिस याया अफरीदी का कि वो गैर मुतनाज़ जज हैं और उनकी सरबराही में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कोई डिवीज़न नहीं होगी, पाकिस्तान की हाई कोर्ट्स में जो डिवीज़न है वो ख़त्म हो जाएगी और पाकिस्तान का अदालती निज़ाम जिसमें कई सुकम हैं, उन्होंने कहा कि कई सालों से केसेस लटके हैं, वो सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो उन्होंने कहा है कि बिलाशुबा ये बेहतरीन तकरीरी है पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के लिए। ज़ाहिर भाई कहेंगे वो आज़म नज़ीर तारड़ के ग्रुप के हैं, वो उन्हीं के ग्रुप ने ये सारी तरमीम की है, वो लोग नून लीग से कनेक्टेड हैं, और उस एज अ सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट आप देखिए उनका क्या किरदार रहा है कि वो हर गलत फैसले में, हर गलत चीज़ों में उनके साथ थे, ये चीफ जस्टिस फाइज ईसा के साथ, और जो आइन के साथ खिलवाड़ हुआ है पिछले एक साल में, तो जाहिर है वो तो इस तरह की बातें करेंगे। तो लेकिन आप देखिए जो बात हुई है कि किस तरह से वो बड़े अच्छा करियर होगा, इसमें कोई शक नहीं है उनका करियर अच्छा। तो उनसे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अकबर में क्या मुतनाज़िब करियर था। हर वक्त तो जस्टिस मंसूर अली शाह पिछले साल जस्टिस फाइज ईसा के साथ, और जस्टिस फाइज ईसा के रेफरेंस में जो दो जज थे, जो मंसूर अली शाह, जस्टिस याया अफरीदी, तो वो जो जजेस थे जो जिन्होंने उस रेफरेंस को खत्म करने में बड़ा किरदार अदा किया था अगेंस्ट जस्टिस फाइज ईसा। और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर हर केस में जस्टिस मंसूर अली शाह ने उनको किया था। सिर्फ SIC के केस जो उन्होंने किया, जो आइन और कानून के हिसाब से सही केस था, उसकी वजह से उनको मुतनाज़िब कह रहे हैं, मुतनाज़े। तो इस तरह की कोई बात, ये तो कोई बात ना हुई। लेकिन पॉइंट इज एक सीनियरिटी प्रिंसिपल था, उसको वायलेट किया, इसमें कोई शक नहीं किया। जस्टिस याया अफरीदी बहुत अच्छे जज हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन हर इंसान एक तरीका होता है कि जी एक तरीका था मुरतब आइन में, और वो एक जद्दोजहद के बाद हुआ था कि सीनियर जज जो होगा चीफ जस्टिस होगा, आपने नंबर 3 को उठा के लगा दिया। जी ठीक है आबिद साहब, ये भी कहिएगा, अभी शहबाज खोसा भी गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने एक पॉइंट रेज किया कि इस प्रोसेस के तहत जो सीनियर्स हैं उनकी दिल आज़ारी का एक उनसे भी पैदा हो सकता है। तो उनके इस पॉइंट के ऊपर आपका क्या रद्द अमल है? पॉसिबिलिटी है इस तरह की? मुझे दिल
آزاری کی بات دیکھیں یا دل آزاری یا کسی اس طرح کے، میں سمجھتا ہوں یہ آئین اور قانون کی باتیں ہو رہی ہیں، اس میں دل آزاری کی بات نہیں ہوئی. ظاہری بات ایک جن کا ایک طریقہ کار تھا آئین میں مرتب ہوگا. لیکن دیکھیے جج جو بھی جج ہوتا ہے سپریم کورٹ کا جج ہوتا ہے، اور ٹھیک ہے ہمارا سسٹم تھا کہ جس کے اندر سینئر موسٹ بنے گا تاکہ یہ پک اینڈ چوز ختم ہو جائے. لیکن جو ہم سمجھتے ہیں جو جس طرح سے ترمیم ہوئی، ایک نامکمل پارلیمان، ایک پارلیمان جس پہ سخت سیریس سوال ہے کہ وہ کس طرح سے الیکٹ ہو کے آئے ہیں. اور ایشو یہ تھا کہ ان کو سب سے بڑا خطرہ یہ تھا کہ جو الیکشن کے کیسز ان کے خلاف پینڈنگ ہے یا سپریم کورٹ کے اندر اس کو چیلنج کیا گیا کہ فارم 47 کی حکومت ہے، وہ چیزیں نہ کھل جائیں. تو نیچرلی انہوں نے تو اپنی ہر طرح سے کیا ہے. اور یہ ملٹری ٹرائلز کا ایشو ہے، پھر کانسٹیٹیوشنل بینچز بن گئی ہیں جس کا ایک سیریس ایک پیرلل جوڈیشل سسٹم انٹروڈیوس کر دیا گیا اس ترمیم کے تحت. تو یہ ساری چیزیں آئیں گی، اب دیکھتے ہیں اس پہ کس طرح سے ہوگا. لیکن بکلا برادری اس پہ متفق ہے کہ یہ 26 مائنس یہ لوگ جو ایک حکومتی جماعتوں سے وکیل جو ہیں وہ منسلک ہیں یا ان کے کنٹرولڈ ہیں، تو وہ تو ظاہری بات اس کے بہت انہوں نے تو اس کو ویلکم کرنا ہے. لیکن جو اکثریت وکلا ہے وہ جانتی ہے کہ یہ اس طرح سے پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ چنے گی چیف جسٹس پاکستان ہوگا، جوڈیشل کمیشن وہ ہوگا جس میں گورنمنٹ اور پارلیمان کی اکثریت ہوگی، وہ کنٹرول کریں گے ججز کے اپوائنٹمنٹ. اور جو اپوائنٹمنٹ آف ججز اگر کنٹرول کرتی ہے پارلیمان یا عدلیہ، تو یہ سب کو ججمنٹس ہیں سپریم کورٹ کی کہ یہ آپ کا آزادی، یہ ضرب ہے، یہ آزادی ہے عدلیہ کے خلاف. عابد زبیری صاحب، جس طرح کے ایک تاثر تھا پہلے اعلیٰ عدلیہ میں ڈویژن کا، اور اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ایکسیپٹ کرتے ہیں اس نامزدگی کو تو یہ ڈویژن کم ہو جائے گی، یہ تاثر ختم ہو جائے گا اور ایک متفقہ طور پہ پاکستان کی عدالتی نظام کو بہتر بنانے کی کوششیں کی جائیں گی، اور اسی طرح لوور جوڈیشری میں بھی یہ پورا جو تاثر ہے یہ زائل ہو جائے گا؟ ایسی بات نہیں ہے، دیکھیے تو وقت ہی بتائے گا کہ کیا تاثر ہوگا. ایک جونیئر جج کو آپ نے چیف جسٹس بنا دیا نمبر 3 پہ، سینئر 2 کو آپ نے بائی پاس کیا ہے. اور جو ڈویژن ہوا تھا وہ جس کردار کی وجہ سے ہوا تھا، جس شخص کی وجہ سے ہوا تھا، وہ تو اب 2 دن کے بعد انشاءاللہ روانہ ہو جائیں گے اور تاریخ کا حصہ بن جائیں گے. تاریخ فیصلہ کرے گی کہ وہ کس طرح کے چیف جسٹس ہے یا کیا انہوں نے کس طرح بڑا نقصان بنایا. تو سپریم کورٹ ان کے سامنے، ہائی کورٹ، کانسٹیٹیوشنل کورٹ تباہ ہو گئے اور وہ بیٹھے رہے اور آج نوٹس اپنے ڈسینٹنگ نوٹس لکھے اور سب پہ اٹیک کر رہے ہیں آج. تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی جی. ڈویژن تو کرنے میں آپ جانتے ہیں کس کا کتنا بڑا ہاتھ تھا، وہ تو وقت ہی بتائے گا، وہ سب جانتے ہیں اس بات کو. لیکن جو ختم ہو گئی نہیں ہوگا تو وقت ہی بتائے گا. جی یہ بھی کہے گا کہ عدلیہ ایک غیر جانبدار ادارہ ہے اور بار بار اس چیز کی وضاحت دینی پڑتی ہے، کبھی پولیٹیکل پارٹیز کو تو کبھی کسی اور کو، اور اس تاثر کو زائل کرنے کی بہت ضرورت تھی. یہ جو پروسیس اب نیا متعارف کروایا گیا ہے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد، اس سے پہلے از خود نظام تھا عدالت کا، تو آپ کو لگتا ہے یہ نیا پروسیس متعارف کروانے کے بعد وہ تاثر زائل ہو سکے گا کہ عدلیہ غیر جانبدار ادارہ ہے؟ تو غیر جانبدار نہیں رہے گا.